Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बोलिए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट। प्यारे बच्चों, आइए अपना प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है, और उसे बरोज़े क़यामत शुहदा के साथ रखेगा। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, दुरूद पाक की फजीलत दोबारा दोहरा देता हूँ। जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो मुझ पर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उस पर 100 रहमतें नाज़िल फरमाता है, और जो मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह पाक उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है, और उसे बरोज़े क़यामत शुहदा के साथ रखेगा। हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, अपने पहले सेगमेंट जाने बढ़ने से पहले आइए आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का सवाल है, ज़ुन्नुरैन किस सहाबी का लक़ब है? ज़ुन्नुरैन किस सहाबी का लक़ब है? जी, यहाँ पे किसको पता है? माइल भाई आपको पता है? दानियाल भाई आपको ही पता है? और सईद भाई आपको ही पता है? जी, हम पूछते हैं इस्माइल भाई से। जी इस्माइल भाई। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। जी, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का लक़ब है, क्या है लक़ब? ज़ुन्नुरैन। जी, आपने भी इसका जवाब देना है। प्यारे बच्चों, आइए अब बढ़ते हैं हम अपने पहले सेगमेंट जानिब, और सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. सीखे इस kids. इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों, हम आपके सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं ज़ाज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस्लाम फॉर किड्स शुरू हो चुका है, और उसका प्यारा सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन स्टार्ट हुआ चाह रहा है, और कुरान पाक पढ़ने का टाइम हुआ है। जी हाँ, ऑनलाइन कुरान पाक अभी आपको पढ़ाया जाएगा, तो आप जहाँ कहीं भी हैं मदनी चैनल के ज़रिए से आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं, और अच्छे अंदाज से कुरान पाक को सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, और अच्छे अंदाज से सुना भी सकते हैं। क्योंकि प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने सीखना भी है, समझना भी है, फिर उसके बाद पढ़ना भी है, और फिर सुनाना भी है। तो आप जब तक सुनाने वाले बनेंगे तो अच्छे अंदाज से कुरान पाक पढ़ने वाले बन जाएंगे, और सुनाएंगे नहीं तो हमें कैसे पता चलेगा कि आपने कुरान पाक अच्छे अंदाज से पढ़ना सीख लिया है? तो उसके लिए आपने हमारे साथ रहना है। जी, जब आप हमारे साथ रहेंगे तो एक वक्त आएगा अच्छे अंदाज से कुरान पाक पढ़ने वाले बन जाएंगे। तो हमारा इसमें पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनना, दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझना,
समझना, और तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना जी, और चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ ये आज थोड़ा आगे पीछे तो नहीं हो रहा है, ऐसा हो रहा है। दोबारा से, पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना, और चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना है, और आखिरी मरहला होता है तवज्जो के साथ हदर और तरतील के साथ पढ़ना। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हमने कुरान पाक जब पढ़ना है हदर और तरतील के साथ, तदवीर के साथ। कुरान पाक पढ़ने के 3 दर्जे हैं, 3 मरतबे हैं। पहला दर्जा है हदर, फिर तदवीर, फिर तरतील, ऐसे भी कह सकते हैं। पहला दर्जा तरतील, फिर हदर, और दरमियान में तदवीर, ऐसे भी कह सकते हैं। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब कुरान पाक पढ़ना है तजवीद के साथ पढ़ना है, और तजवीद कहते हैं हर हर्फ को उसके सही मखरज और तमाम सिफ़ात के साथ अदा करना। अच्छा, तजवीद के लुग़वी माना है, लुग़वी माना कौन बताएगा? लुग़वी माना है जी, याद आ गए। सऊद भाई बताइए क्या है, जल्दी जल्दी बताइए। चले दानियाल भैया बताने। अच्छा करना, उम्दा करना, सुथरा करना, खूबसूरत करना, माशाल्लाह, ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, दानियाल भाई ने सारे बता दिए। अच्छा करना, उम्दा करना, खूबसूरत करना, तहसीन पैदा करना, बनाना, संवारना, निखारना, तो ये सारा जो है तजवीद के लुग़वी माना में आते हैं। आपने कोई भी एक वर्ड कह दिया, उम्दा करना तो भी सही, सुथरा करना तो भी सही, बनाना तो भी सही, अच्छा करना तो भी सही, निखारना तो भी सही। तो क्योंकि कुरान पाक को अच्छा करना है, बनाना है, संवारना है, निखारना है, तजवीद इसी को कहते हैं। जी हाँ, हर्फ को सही मखरज। अच्छा, उसके इस्तिलाही माना है जो कुर्रा कराम बयान करते हैं कि हर हर्फ को उसके सही मखरज और तमाम सिफ़ात के साथ अदा करना, ये तजवीद कहलाता है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब कुरान पाक पढ़ना है हमने तजवीद और क़िराअत के मुताबिक ही पढ़ना है। तो आइए बढ़ते हैं पहले मरहले की तरफ तवज्जो के साथ। आज आयत नंबर पढ़ेंगे, कौन सी बताएंगे हमारे सऊद भाई? बताइए। 84 और 85 दानियाल भाई उर्दू में याद किया आपने। 84 और 85 84 और 85, माशाल्लाह, याद हो गया है आपको। माशाल्लाह, आप उर्दू की गिनती भी सीखते जा रहे हैं। माशाल्लाह, कुरान पाक को अरबी में भी सीखते जा रहे हैं, क्योंकि कुरान पाक अरबी ज़बान में, अरबी में सीखना है। आइए बढ़ते हैं पहले मरहले की तरफ। इन 2 आयतों को तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वअन्तुम हीनइज़िन तंज़ुरून, वनहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून। माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, वक्त जो है अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, मगर उससे पहले आइए आज का सवाल मैं दोबारा दोहरा देता हूँ। आज का सवाल है, ज़ुन्नुरैन के सहाबी का लक़ब है, हमारे इस्माइल भाई ने इसका जवाब दिया है। तो प्यारे बच्चों, अब वक्त हुआ है अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, और इस मरहले का नाम है तवज्जो के साथ समझना। जी कर जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तवज्जो के साथ समझना है और अच्छे अंदाज से समझना है और हमारे साथ रहना है और आज के सवाल का जवाब भी देना है। जी हाँ, और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज इन 2 आयतों को अच्छे अंदाज से पहले पढ़ेंगे भी और फिर समझेंगे भी। तो आइए मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से आप पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वअन्तुम हीनइज़िन तंज़ुरून, बड़े बच्चों की आवाज़ आनी चाहिए ज़ोर से, और बड़े बच्चों की आवाज़ नहीं आ रही।
تو بڑے بچے کیا کریں گے؟ زور سے. آپ کی آواز نہیں آئی. مدنی چینل والے بھی سوچ رہے ہوں گے کہ کس طرح انہوں نے پڑھا. تو آپ نے زور سے پڑھنا ہے, بلند آواز سے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے, اور مل کر پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ آواز کو, اپنے مائک کو جو ہے قریب کر لیں, درمیان میں رکھیں, اور چھوٹے بچے جو ہے وہ زیادہ پیچھے رکھیں, کیونکہ آپ لوگ جو ہے آیت پر گرفت نہیں ہو پاتی, تو اس لیے تھوڑا سا زیادہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, ایسا ہے نا. تو جو بڑے بچے ہیں وہ تھوڑا سا قریب کر کے رکھیں, ٹھیک ہے. وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. وأنتم حينئذ تنظرون. ماشاء اللہ, اچھی کوشش کی, مگر جیسی کوشش ہونی چاہیے ویسی نہیں ہو پائیے. تو کوشش کرنا ہے. من جدہ, جو کوشش کرتا ہے وہ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, سب نے کوشش کرنی ہے, آپ نے بھی اور یہاں موجود بچوں نے بھی. جی ہاں. اچھا, واو کی ادائیگی, واو کا مخرج ہے ہونٹوں کی گولائی سے, دونوں ہونٹوں کی گولائی سے واو ادا ہوتا ہے, اور یہ ہے الف, بلکہ نہیں. کیا سعود بھائی آپ بتائیں گے؟ بتا دیں. حمزہ. الف ہے بھائی, حمزہ. دیکھ لیں الف ہے. یہ اس پیارے لیے حمزہ بن گیا کیونکہ اس کے اوپر حرکت آ گئی ہے. اچھا, ویسے تو الف تھا, مگر اس کے اوپر حرکت آنے کی وجہ سے یہ کیا بن گیا؟ حمزہ. حمزہ بن گیا ہے. ماشاء اللہ, آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ. یہ بتائیے نون ساکن کے قاعدوں میں سے کون سا قاعدہ ہے؟ یہ بتائیں گے ہمارے دانیال بھائی. اکفا. سوچ رہے ہیں, یاد تھا یا پھر بھی سوچ رہے ہیں؟ اکفا. اخفا ہے, سوچ لیں. اخفا کی معنی کیا ہے؟ نون کو چھپانا. نون کو کتنا چھپائیں گے؟ یہ تو سوال مشکل ہو گیا نا. نون کو چھپائیں گے. اچھا, نون کو چھپا کے کیا کرتے ہیں پھر؟ کیا کرتے ہیں؟ اکفا ادا ہوتا ہے نون کو چھپا. اچھا, سعود بھائی بتائیے. غنہ کرتے ہیں. غنہ کرتے ہیں. اخفا تو کریں گے, اخفا پھر کیا کریں گے؟ نون کو چھپائیں گے اور غنہ کریں گے, یعنی ناک میں آواز لے کر جائیں گے اور نون کو کلیئر نہیں کرتے, ظاہر بالکل. جیسے وَأَنْتُمْ, کیسی آواز آتی ہے؟ تم. وَأَنْتُمْ. تم. اگر ہم کریں وَأَنْتُمْ تو کیا ہو جائے گا؟ غلط. غلط ہو جائے. وَأَنْتُمْ, یہ نون کلیئر ظاہر ہو گیا. مگر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ کسی نے بہت بڑی غلطی کی ہے, کیونکہ نون کا غنہ تو ہو رہا ہے اس میں بھی, ٹھیک ہے نا, مگر کیا نون بہت زیادہ ظاہر ہو کے ہو رہا ہے, تو ظاہر نہیں کرنا, نون کو چھپا کے ادا کرنا ہے. وَأَنْتُمْ. ماشاء اللہ. تا کی ادائیگی, تا کا مخرج بتائیں گے یا نون کا؟ نون کا مخرج بتانے جا رہے ہیں سید مصطفیٰ, بتائیے. زبان کا کنارہ اور نیاب سے سنایا تک کے مسئولوں سے. سوچ لیں. بالکل. جی جی جی. بہت سیریس بیٹھے ہوئے, سوچ لیں. اور آپ کا جواب غلط بھی ہو سکتا ہے, درست بھی ہو سکتا ہے. غلط ہوگا, درست ہے. درست. ہاں, سعود بھائی کیا کہتے ہیں, ان کا جواب درست ہے کیا غلط ہے؟ سعود بھائی خود ڈاؤٹ فل ہیں کہ کیا کہیں, ذہن میں نہیں آ رہا. چلیں دانیال بھائی آپ بتائیے. سید مصطفیٰ بھائی کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ, جواب درست ہو چکا ہے آپ کا. ماشاء اللہ. اور تا کا مخرج بتانے جا رہے ہیں کون؟ محمد حسان رضا, یاد ہے؟ بتائیے. حروف نطعیہ, حروف نطعیہ میں سے زبان کی نوک اور اوپر کے دانتوں کی جھڑ سے ادا ہوتا ہے. اچھا, زبان کی نوک کہیں یا سرا کہیں؟ نوک. نوک. اچھا سعود بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کی جڑ سے. اوپر کے دانتوں کی جڑوں سے. اچھا یہ بتائیے, زبان کی نوک یا سرا؟ سرا. نوک نہیں, نوک کی زبان سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ زا سین صاد. زا سین صاد. محمد حسان رضا آپ یاد ہو گیا. زبان کا سرا, ٹھیک ہے, اور زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کی جڑوں سے. پھر کیا ادا ہو گیا؟ تا دال طا, حروف نطعیہ. اور
زا سین صاد پیارے بچے ان کو کہتے ہیں نو کی زبان سے نکلنے والے حروف. ٹھیک ہے ماشاء اللہ سعود بھائی نے جواب درست کر دیا ہے. آپ کا بھی درست ہونے جا رہا تھا مگر تھوڑی سی غلطی ہوگی. اچھا کئی جگہوں پر کئی کتابوں میں ایسے لکھا بھی ہوتا ہے نو کی زبان, مگر پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین نو کی زبان نہیں, یہ زبان کا سرہ زبان کہیں گے, کیونکہ نو کے زبان سے کبھی بھی تا دال طا یا سا دال ضا ادا نہیں ہو سکتے. ہاں سرہ زبان کے اندر نو کی زبان شامل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, سرہ زبان کے اندر نو کی زبان شامل ہوتی ہے, مگر نو کی زبان میں سرہ نہیں شامل ہوتا. سرہ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے, نوک بالکل باریک نوک ہوتی ہے. اس باریک نوک سے ادا ہوتے ہیں 3 حروف زا سین صاد. یہ حروف نو کی زبان سے کہلاتے ہیں. ان کو کہتے ہیں حروف اصلیہ, اصلۃ اللسان, یعنی زبان کے بالکل باریک نوک سے ادا ہونے والے حروف. آگے بڑھتے ہیں ماشاءاللہ, اور میم ساکن کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ آ گیا ہے, بتانے جا رہے ہیں. سید مصطفیٰ بتائیے. مد لازم, مد عارض, مد متصل, مد منفصل, ارے مد لین عارض, کوئی بھی مد نہیں ہے. کیا کر رہے ہیں بھائی, ابھی تو کہا مد. ادغام شفوی. ادغام شفوی. چلیں حسان رضا آپ کو یاد ہے, دانیال آپ کو یاد ہے. اچھا ادھر سے کوئی بڑے بچوں میں کس کو یاد ہے, کس کو یاد ہے؟ اسماعیل کو یاد ہے. چلیں اسماعیل بھائی بتائیے, اسماعیل بھائی سے پوچھتے ہیں. اظہار شفوی. سوچ لیں, ان سے پوچھ لیں, آپ سوچ کے بتائیں نا. جی سوچ لیں, ہو سکتا ہے آپ کا جواب درست ہو, انشاءاللہ. انشاءاللہ. ہو سکتا ہے غلط ہو سکتا ہے نا, جی مگر ہو سکتا ہے درست بھی ہو. اور آپ نے اچھا اظہار شفوی کہا تو کیوں کہا اظہار شفوی؟ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوگا. اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے ماشاءاللہ, بالکل آپ نے درست جواب دیا ہے. اظہار شفوی ہوگا کیونکہ یہاں میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی حرف ہے. کون سا حرف ہے؟ ہاں. اور آپ کا جواب درست ہوا. ہوا تو نہیں, ہوا ہوگا نا, ہوا ہاں سے. ماشاءاللہ. اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اظہار شفوی کا قاعدہ ہے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آگے ہا کی ادائیگی, ہا ادا ہوتا ہے حلق کے, مل کر بولیں. ہا ہا یا ہا کیا, ہا ادا ہوتا ہے حلق کے درمیان والے حصے سے, اور ہا ادا ہوتا ہے حلق کے بیچ والے حصے سے, عین ادا ہوتا ہے حلق کے درمیان والے حصے سے, عین عین. اوپر والے. درمیان والے حصے سے. اچھا جو کہتا ہے درمیان والے سے وہ ہاتھ کھڑا کرے, اور جو کہتا ہے اوپر والے سے. سید مصطفیٰ آپ نے تو جو اوپر والے سے کہہ رہے ہیں اب وہ ہاتھ کھڑا کرے نا, اوپر والے سے. عین حلق کے اوپر والے حصے سے, آپ کا اوپر والا حصہ ہے. سعود بھائی آپ سے پوچھ رہا ہوں, سعود بھائی بتائیے نا. اچھا آپ نے کیا سوچا پہلے, عین تو آپ نے حلق کے درمیان والے حصے سے ہاتھ اٹھایا. سید مصطفیٰ کی آواز آئی تھی عین حلق کے اوپر والے حصے سے, ایسے ہی نا پہلے کہا تھا؟ نہیں پہلے تو کہا تھا نا آپ نے, پہلے یہ کہا تھا نا. تو غلطی تو ہو جاتی ہے انسان سے, تو پہلے غلطی ہوئی تھی, پھر آپ نے اس کو درست کر لیا. آپ کیا کہتے ہیں, حلق کے اوپر والے سے یا نیچے والے سے؟ درمیان والے سے. درمیان والے سے, نہ اوپر نہ نیچے, درمیان. پکا؟ سوچ لیں سوچ لیں. سعود بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ جی اچھا غین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ حلق کے اوپر والے حصے سے. غین, غین کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ حلق کے اوپر والے حصے سے. غین سید مصطفیٰ بتائیں گے. غین حلق کے اوپر والے حصے سے. عین عین. عین حلق کے درمیان والے سے. اچھا غین غین, حلق کے اوپر, غین حلق کے اوپر والے. اوپر والے سے. اچھا عین حلق کے نیچے والے سے یا درمیان والے سے؟ درمیان. درمیان والے سے. اچھا غین حلق کے اوپر والے. اوپر والے سے. اور آپ کا جواب ابھی درست ہو گیا ہے ماشاءاللہ, آپ نے درست بتایا, درست وضاحت کی ہے. یا ساکن سے پہلے آ گیا ہے زیر, کیا ہو گیا, مل کر بولیں. یا مدہ ہو گیا, یا ساکن سے پہلے زیر آئی. دانیال بھائی کی توجہ کہیں اور چلی گئی. دانیال بھائی کیا ہوا, یا مدہ یا علی مدہ؟ یا مدہ. مگر آپ نے جواب دیا نہیں تھا, اس لیے کہیں توجہ آپ کی چلے گئی تھی, کہیں اور گئی تھی توجہ تھوڑی دیر کے لیے. ہوتا ہے نا توجہ چلی جاتی ہے, تو اس لیے آپ کی توجہ کہیں اور گئی. اچھا یہ بتائیے یا کا مخرج کیا ہے, کون بتائے گا؟ چلیں
दानियल भाई आप बताइए, जबान का दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होता है। ये बताएं। जी बिल्कुल, जी। किन हरूफ में से या? उर्फ़े शजरिया उर्फ़े शजरिया। उर्फ़े शजरिया कितने हैं प्यारे बच्चे? 3 कौन कौन से? या जीम शीन या। आपने जवाब दुरुस्त दिया, माशाअल्लाह, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। नून पर ज़बर आ गया तो हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करेंगे। यहाँ हमजा है, हमजा की अदायगी क्लियर करेंगे, खूब जाहिर करके करेंगे, वाज़ेह करके करेंगे। अच्छा, फिर एक कायदा है, तनवीन के बाद ता आ गया। उन साकिन तनवीन के कायदों में से है कायदा, बताएंगे सऊद भाई, बताइए। सईद मुस्तफ़ा ज़हन में नहीं आ रहा? सईद मुस्तफ़ा क्या कहते हैं आप? इजहार या इख्फा या इदगाम या इक़लाब या कुछ भी नहीं? वाह, सोच लें, ये तो सऊद भाई ने कहा है, हो सकता है सऊद भाई का जवाब गलत हो। सईद भाई का जवाब दुरुस्त है पक्का? सऊद भाई का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। और आपका जवाब? जी, सऊद भाई का जवाब दुरुस्त है, तो आपका भी जवाब दुरुस्त हो गया। आपका जवाब दुरुस्त नहीं है क्या? आपका भी दुरुस्त है। और माशाअल्लाह आपने जवाब दुरुस्त दे दिया। इख्फा का कायदा होगा, जाल का मखरज बताने जा रहे हैं। कौन? मोहम्मद हसन को याद है जाल का मखरज? सईद मुस्तफ़ा से पूछें, बताइए। जबान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे, पक्का? जी। कितने हुरूफ अदा होते हैं? 3। कौन कौन से? ता ज़ा ज़ो। ता ज़ा ज़ो। ज़ो नाक, अच्छा होंठ गोल करेंगे, ज़ो वो बगैर होंठ गोल की, थोड़े से तो गोल करेंगे, थोड़े से भी नहीं करेंगे। ज़ो वो ता ज़ाल ज़ो, ता ज़ा वो क्या? वो माशाअल्लाह, जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। और आगे बढ़ते हैं, यहाँ फिर एक कायदा आ गया नून साकिन के कायदों में से। कौन सा कायदा है ये बताएंगे दानियाल भाई। दानियाल भाई, ये तो कायदा बहुत मुश्किल है। अच्छा, ये इख्फा है, ये भी सोच लें, ये नून साकिन के बाद ज़ा आ रहा है, कौन बताएगा? सोच रहे हैं आप? जल्दी से सोच लें, बताना चाहते हैं तो बताएं। ज़हन में नहीं आ रहा? अगर आपने इख्फा बता दिया, तुक्का लगा दिया, चलो हो सकता है तुक्का है तो गलत या सही। अच्छा, क्या बताएं? आप बताना चाह रहे हैं? कौन, नवीद भाई या सईद भाई? सईद भाई बताइए। इक्फा हो रहा है यहाँ पे। दानियाल भाई भी इख्फा कह रहे हैं, आप भी इख्फा कह रहे हैं, तो दानियाल भाई का जवाब दुरुस्त मान लें? या दोनों गलत हैं या दोनों सही हैं? सही है दोनों के। दोनों सही हैं, और आप दोनों का जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह। दानियाल थोड़े से कंफ्यूज हो गए थे, हैं ये पता नहीं इख्फा का कायदा है कि नहीं। अच्छा, आपने क्यों सोचा कि यहाँ इख्फा नहीं है? जवाब तो दे दिया इख्फा, फिर आप परेशान होंगे शायद, कैसे, क्या वजह हुई? सईद भाई ने हाथ खड़ा कर लिया ना, तो मैं समझा गलत हो गया। अच्छा, सईद भाई ने हाथ खड़ा किया तो आपने कहा लगता है मुझसे गलती हो रही है। मगर आप अपनी बात पर डटे हुए रहे ना। अगर आपने सही बात कही है, आपको कायदा याद है, सही तरीके से याद है, तो फिर कैसे गलत हो सकता है? ये तो गलत नहीं हो सकता ना, अगर सही याद किया है तो। ठीक है, तो आपको याद होना चाहिए नून साकिन का कायदा है, और आप यही कायदा यहाँ बता चुके हैं, ऐसे ही। फिर यही कायदा यहाँ पर भी आ चुका है, और फिर यही कायदा अब यहाँ आ गया, वही कायदा बार बार रिपीट हो रहा है, ऐसे ही। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ज़ा कौन से हरूफ में से? ज़ा का मखरज क्या है? ज़ा कौन से हरूफ में से है? ज़ा का मखरज क्या है? बताइए सऊद भाई। रूफे लिसविया में से है, और रा का मखरज है जुबान का सिरा और ऊपर के दंदों के अंदरूनी किनारों से। सोच लें, हरूफ लिसविया में से नहीं, लिसविया। लिसविया, जी लिसविया। जी। और अच्छा, ये बताइए कि ये ज़ा जो है पुर हरूफ में है या बारीक हरूफ में है या कौन से हरूफ में है? पुर हुर्फ में। पुर हरूफ में, सोच लें। जी पुर हरूफ में जी सोचे, जी, सोच लिया। सिर्फ पुर हरूफ। मुस्तालिया। अच्छा, दानियाल भाई कुछ और बताना चाह रहे जी? हर्फ मुस्तालिया और हर्फ मुतबका। हरूफ मुस्तालिया और हरूफ मुतबका। अच्छा, ये हरूफ मुतबका क्या होते हैं दानियाल भाई? मदनी चैनल के नाज़रीन परेशान हो गए, मुतबका इतना आपने मोटा मोटा करके बताया, मुतबका
لبیک. یہ کیا ہے؟ ایکسٹرا پر حروف. اچھا ایکسٹرا پر حروف، ماشاء اللہ. ایکسٹرا پر حروف کون سے ہیں، کتنے ہیں، یہ بھی تو بتائیے. جی دانیال بھائی بتانے جا رہے ہیں، یا سعود بھائی کتنے ایکسٹرا پر حروف کتنے ہیں بتائیے. سعود بھائی 4. پہلے کیوں نہیں بتایا آپ نے؟ یاد نہیں آ رہا تھا، ابھی یاد آ گیا. اچھا کون کون سے بتائیے جلدی جلدی. آپ کا آدھا جواب درست ہے، آدھا غلط ہو رہا ہے. جلدی دوبارہ سوچئے. دانیال بھائی کو یاد آ گیا ہے جی. اچھا رک جائیں، دانیال بھائی سے پہلے سعید مصطفیٰ سے پوچھتے ہیں. سعید مصطفیٰ بتائیے. اور آپ کا جواب بھی آدھا درست آدھا غلط ہو گیا. آپ بتائیے دانیال. صاد، ضاد، طا اور ظا. صاد، ضاد، طا، ظا. دانیال بھائی نے جواب درست دے دیا، ماشاء اللہ. سعود بھائی بھی پیچھے رہ گئے، سعید مصطفیٰ بھی یاد نہیں آیا ہیں، ذہن سے نکل گیا. آدھا جواب آپ نے درست دیا. طا، ظا، عین غین چلے گا. تو کیا ہے؟ صاد، ضاد، طا، ظا. 4 حروف ہیں، ان 4 کو یاد کرنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے. حروف مطبقہ کتنے ہیں؟ 4. اچھا ان کا مجموعہ جو ہے نا، مجموعہ یاد کر لیں گے. صاد، ضاد کیا ہے؟ پہلے صاد کو ضاد سے ملانا ہے، مشکل پڑ رہا ہے. صاد، ضاد بہت مشکل ہو رہا ہے. مشکل ہے، موٹے حروف ہے نا، یہ موٹے حروف. یہ 4 حروف ایکسٹرا موٹے ہیں. صاد یعنی صاد کو ضاد سے ملانا ہے. اچھا ضاد میں کلکلا نہیں کرنا، بعض صاد دو ایسے نہیں. صاد کیا؟ صاد، یہ ماشاء اللہ. اسماعیل بھائی نے بہت اچھے انداز کے ادا کیے. دوبارہ اسماعیل بھائی کو دکھائیے گا ذرا. اسماعیل بھائی دوبارہ پڑھیے گا. ماشاء اللہ. دوبارہ ایک مرتبہ پھر ریپیٹ کریں. اچھا دانیال بھائی آپ بھی ریپیٹ کریں. صاد، ضا، دو کیا کیا؟ صاد، طا، طا یعنی طا اور ضا دونوں. طا، طا مشکل بڑا. طا یعنی طا کو آپ نے ضا سے ملانا ہے. طا جی آہستہ آہستہ ہو جائے گا، سیکھ جائیں گے. اسماعیل بھائی نے اچھے انداز سے ادا کیا. اچھا مائک میں تو اچھا ہونا چاہیے نا. دیکھیں اسماعیل بھائی کی ابھی مائک میں کیسی اچھی آواز آ رہی تھی، کلیئر آ رہی تھی نا. اچھا سعید بھائی آپ کوشش کریں گے، ذرا کوشش کریں. صاد، ضاد، دوبارہ کہیں. ضا اور آخر میں دعا دینا. نہیں پہلے صاد، پھر ضاد، پھر طا، توئی، پھر توئی کے بعد زوئی. اردو کا توئی زوئی ہے، عربی کا طا ضا. صاد، ضاد، غلط ہو گیا. طا کیا کریں گے؟ طا یعنی طا کو آپ نے ضا سے ملانا. طا مشکل ہو رہا ہے. طاز. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. من جدہ جو کوشش کرتا ہے وہ. اچھا یہی اگر ہمارے جو ہے مشہد بھائی کوشش کریں تو مشہد بھائی ذرا کوشش کرنا. صد، تز. تو یعنی ضا کو ہی موٹا رکھنا ہے. صد، تز. اچھا ضاد میں کلکلا بھی نہیں کرنا. صد، طو، صد، تز. طو. تز. ماشاء اللہ کوشش جاری رکھیں. آئندہ یہ حروف یاد رکھنے ہیں، آگے بڑھتے ہیں. ذوق پر پیش آنے کی وجہ سے ذوق کو پر رکھنا ہے، موٹا رکھنا ہے. مگر ذوق پر پیش آنے کی وجہ سے موٹا تھوڑی ہوتا ہے. ذوق اچھا زیر آ جائے تو کیا ہوگا؟ ذوق کے نیچے زیر آ جائے تو پوری رہے گا، تو بھی پر رہے گا، کیونکہ حرف مستعلیہ بھی ہے، حرف مطبقہ بھی ہے. پیش آنے کی وجہ سے ہونٹ گول ہوں گے، صرف ہونٹ گول کرنے ہیں. اور واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو واو مدہ. را پر پیش آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا پورا. آخر میں وف کریں گے تو قاعدہ لگے گا مد عارض کا قاعدہ ہوگا. ماشاء اللہ آگے بڑھتے ہیں. اگلی آیت کو پہلے اچھے انداز سے پڑھنا ہے، پھر سمجھنا ہے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ.
اچھا حسان بھائی آپ نے لیٹ شروع کیا, اب لیٹ شروع کیا تو آپ پیچھے رہ گئے, اب آپ کی آواز آگے پیچھے ہو گئی. تو پیارے بچے اگر آپ لیٹ شروع ہو جائیں تو آپ نے پھر خاموش ہو جانا ہے. اچھا ایسا بھی کیا کریں کہ جب آپ دیکھیں کہ آپ نہیں مل رہے تو آپ خاموش ہو جائیں, پھر آپ دوبارہ سے ریپیٹ ہو تو دوبارہ سے پڑھ لیں, دوبارہ آپ مل جائیں گے. آگے پیچھے تبھی ہوتے ہیں کہ آپ آگے پیچھے لیٹ شروع کر دیں گے, یا پھر جلدی جلدی پڑھنا شروع کر دیں گے, یا پھر بہت ہی سلو موشن, جیسے کوئی پڑھ رہا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ, تو وہ کیا ہوگا, پیچھے رہ جائے گا. اور ایک پڑھ رہے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, تو وہ اگر وہ صحیح ایڈجسٹ ہو کے چلا تو صحیح ہوگا. اور بعض اسپیڈ میں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, تو وہ تو اور ہی آگے نکل جائیں گے. ایسے تو کیا کرنا ہے, درمیانی انداز سے, درمیانی رفتار سے. ایک مرتبہ پھر دہراتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. ماشاء اللہ, کوشش اچھی کی, مگر بعض مرتبہ مائک آگے پیچھے کر دیتے ہیں تو اس سے بھی جو ہے ایک کی دوسرے کی طرف دوسرے سے, تو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ مل کر پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. واو کی ادائیگی ہوتی ہے ہونٹوں کی, گولائی اور نون کو ہا سے ملانا ہے. ہا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. ہا ادا ہوتا ہے حلق کے نون پر پیش آنے کی وجہ سے, دوسرے نون پہ پیش آ گیا ہے تو ہونٹ گول کر کے ادا کریں گے. حمزہ ہے, یہ الف نہیں ہے پیارے بچوں, یاد رکھنا ہے. اور حمزہ کو ملانا ہے قاف سے. کیا ہوگا سعود بھائی بتا دیجئے. قاف میں قلقلہ ہوگا. قاف میں قلقلہ ہوگا. عرف قلقلہ کتنے ہیں ذرا جلدی سے بتا دیجئے. کون کون سے ہیں؟ قاف تو با جیم دال. سعید مصطفیٰ بتائیے ان کا مجموعہ کیا ہے؟ قطب جدن. قطب جدن. ماشاءاللہ, را پر زبر آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا پر, اور با پر پیش آ گیا ہے. اور کیا کریں گے؟ با کو پر کریں گے. کیا کریں گے سعود بھائی بتائیے. با کو ہونٹ گول کر کے ادا کریں گے. جی ہاں, با پر پیش آنے کی وجہ سے با کو ہونٹ گول کر کر ادا کریں گے, اور بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف بھی پڑھیں گے. اقربو, ٹھیک ہے. حمزہ کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے. یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو کیا ہوتا ہے؟ یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو, یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے تو ماشاءاللہ, اور ہا کے نیچے زیر ہے, بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کریں گے. ہا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. پھر نون ساکنی کے قاعدوں میں سے ایک قاعدہ ہے اخفاء شفیہ. اخفاء سال رضا آپ کہہ رہے تھے اخفاء شفیہ, دیکھ لو سوچ لو. اخفاء پکا بتائیے مائک میں. اخفاء آپ کیا کہتے ہیں سعود بھائی؟ اخفاء. چلے ہم نے جواب درست مان لیا, درست مانیں گے. کیا آپ نے جواب درست دیا ہے؟ درست ہے, تو ہم نے درست مان لیا ہے. درست ہے ماشاءاللہ آپ کا جواب بالکل. اور میم ساکنی قاعدوں میں سے قاعدہ یہ بتائیے جلدی سے دانیال بھائی. اظہار شفوی. اظہار شفوی کہاں سے ہو گیا؟ میم ساکنی کے بعد واو آ رہا ہے. اظہار شفوی. اچھا کیوں ہوا اظہار شفوی بتائیں. کیونکہ میم ساکن یا تنوین کے بعد میم اور با میم ساکن اور تنوین کہاں سے آ گیا؟ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بارک اللہ فیکم. آپ نے بالکل جواب درست دے دیا ہے, اور درست طریقے سے ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کو سمجھائے قاعدہ. ماشاءاللہ. جی ہاں پیارے بچوں, آگے بڑھتے ہیں. لام پر کھڑا زبر ہونے کی وجہ سے ایک الف کھینچ کر ادا کریں گے. اب قاعدہ ہے کون سا؟ اچھا پہلے بتائیے کاف کا مخرج کیا ہے؟ کاف ڈنڈے والا کاف ہے, کتاب والا. ولا کن, کن والا کاف. اب یہاں کیا ہے؟ ولا کن, مگر ملائیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ کون سے؟ پہلے کاف کا مخرج بتانا ہے. کاف کا مخرج بتانے جا رہے ہیں نوید بھائی. نوید بھائی کو دکھائیے. نوید بھائی بتائیے. زبان کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ. زبان کی جڑ اور تالو کا سخت حصہ, اور آپ نے جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا کون سے حروف سے تعلق رکھتا ہے یہ یاد نہیں آ رہا. سید مصطفیٰ بتائیے. حرف لاویہ. حروف لہویہ. مشہد بھائی بتائیے یہ سید مصطفیٰ کا جواب کیا ہے؟
सईद मुस्तफ़ा भाई का जवाब दुरुस्त है। अच्छा, उर्फ लहविया में काफ, अच्छा काफ का मखरज क्या है? काफ, ये काफ ज़बान की जड़ और तालु का नरम हिस्सा। सोच लें पक्का। और ज़बान की जड़ और तालु का सख्त हिस्सा काफ। काफ। और जवाब दुरुस्त दे दिया आपने भी माशाअल्लाह। जी हाँ, और आगे कायदा है कौन सा बताइए? नून को लाम से मिलाएंगे तो कौन सा कायदा लगेगा? जल्दी से बताएं, कौन बता रहे हैं? जी सऊद भाई बता दीजिए। इदगाम बिला गुन्ना और नून को नहीं पढ़ेंगे। नून को नहीं पढ़ेंगे यानी आवाज नहीं आएगी। नून को पढ़ते तो है मगर नून क्या होता है? लाम में मिल जाता है। ऐसा मिलता है जैसे चाय में चीनी मिलाते हैं तो चीनी का गायब हो जाती है, नजर आती है, गायब हो जाती है। गायब हो जाती है। ये नून भी लाम में मिलेगा तो ऐसा हो जाएगा, गायब हो जाएगा। अच्छा, कभी कभी दूध में चाय बना रहे होते हैं, दूध में थोड़ा पानी भी डाल लेते हैं ना। दूध गाढ़ा है जैसे, तो चाय बना रहे हैं तो हम कहते हैं थोड़ी सी चाय पतली हो जाएगी, तो क्या करते हैं? थोड़ा पानी मिलाया तो पानी नज़र आता है चाय में, दूध में नहीं नज़र आता। अच्छा, इसी तरह हम जो है चाय बनाते हुए चीनी डालते हैं तो चीनी नज़र आती है? जी नहीं आती ना, वो गायब हो जाती है। तो ये भी नून जो है लाम में इसी तरह गायब हो जाएगा, इसकी आवाज़ नहीं आएगी। मगर कैसे पढ़ेंगे फिर? वाला किल्ला, ऐसा बात बच्चे पढ़ते हैं वाला किल्ला, नून की आवाज़ भी आ रही होती है, लाम की आवाज़ भी। भाई नून लाम में बिल्कुल मिल जाएगा। वाला किल्ला तुबसिरून, बा में क्या होगा? जल्दी से बोलिए दानियाल भाई। कलकला। कलकला। इस्माइल भाई की आवाज आ गई थी, थोड़ी सी आपने देर कर दिया। सौद कौन से उरूफ में से है? जल्दी से बताइए सईद मुस्तफा। उरूफ शफिया कहाँ से आ गया? सौद, उरूफ लसविया। क्या भाई परेशान हो गए? जी बताइए सऊद भाई। हुरूफ लिसाविया और हुरूफ इख्फा और उरूफ लिसाविया कहाँ है? उरूफ लिसाविया में सौद कहाँ है? हुरूफ असलिया, उर्फ असलिया में है। जी हाँ माशाअल्लाह। उर्फ मुस्तालिया में भी है और एक और भी है। जल्दी बताइए, अभी पूछा था जिसका मजमुआ भी याद कराया था। बताइए सईद मुस्तफा जी, कौन सा? उरूफ मुतबका। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए वाव मद्दा और आखिर में वफ करेंगे तो कौन सा कायदा होगा? मद्दे आरिज होगा। मद्दे आरिज क्यों होगा? जल्दी से बताइए सईद मुस्तफा। इदगाम लब्बैक दूसरे मद्दा के बाद आरिज़ सुकून हो यानी वफ की वजह से कोई और साकिन हो तो मद्दा आरिज़। सही बताइए, बिल्कुल जी। क्या सही? आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है आपने अच्छे अंदाज से समझने की कोशिश की होगी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने से पहले आइए आपको कुछ कॉल्स प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जो कॉल्स प्ले कीजिए। मेरा नाम फातिमा बीबी है, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी। आपके सवाल का जवाब है हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल, जज़ाकल्लाहु खैरा। जी आमीन। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा कायर साहब, ये अन्हा होता है या अन्हो? अन्हो होता है। जब किसी सहाबी के लिए कहेंगे तो रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, और किसी सहाबिया के लिए कहेंगे तो रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहेंगे। ठीक है जी, सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम आमना रजा तुर्क है, मैं रवलपिंडी से अर्ज कर रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु का लक़ब ज़ुन्नुरैन है। जी, ज़ुन्नुरैन किसका लक़ब है? हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। आपका भी जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम असीला नवीद है, मैं कराची से बात कर रही हूँ। आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी। आपके सवाल का जवाब है हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मदनी हमारा मदनी चैनल, जज़ाकल्लाहु खैरा। जी, आपका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये होता है हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जी, नेक्स्ट कॉल।
मेरा नाम गुलाम इलियास अख्तारी है। मैं यहाँ वाली से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपको आपके सवाल का जवाब बताऊंगा। तो नूरैन हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब है। जज़ाकल्लाहु खैरा। हर सहाबिये नबी जन्नती जन्नती सहाबिया नबी जन्नती जन्नती। इन्होंने कहा जी सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह, आपका भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभानअल्लाह। नेक्स्ट कौन? मैं हूँ फातिमा तारिया मीन चनाबाद से। मेरे प्यारे प्यारे कारी साहिब, मैं आज आपको 2 आयतें सुनाऊंगी। इन्नहु लकुरआनुन करीम फी किताबिम मकनून। सुभानअल्लाह। माशाअल्लाह, फातिमा तारिया ने कॉल की और 2 आयतें सुनाई। काफ़ी दिनों बाद आपने कॉल करके सुनाई हैं। वैसे तो आप कॉल करती रहती हैं माशाअल्लाह। कोशिश किया करें सबक सुनाया करें, और दीगर भी बच्चों, प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाम आप भी कॉल करके सबक भी सुनाया करें। अच्छा, ये आपने पढ़ा इन्नहु लकुरआनुन करीम फ़ी किताब। काफ का मखरज आपने क्लियर करना है अच्छे तरीके से। फ़ी किताबिम मकनून, मक और काफ की अदायगी मकनून। कोशिश करनी है अच्छे अंदाज से, फिर दोबारा कोशिश करके सुना दीजिएगा। नेक्स्ट टाइम 4 भी सुना सकती हैं। माशाअल्लाह सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, वक्त है अपने अगले मरहले की जानिब बढ़ने का, और उस मरहले का नाम है तवज्जो के साथ पढ़ना। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब तवज्जो के साथ पढ़ने का मरहला भी है। और आज हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का उर्स का दिन भी है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपका एक ख़ास लक़ब भी है जामिउल क़ुरआन। आप जामिउल क़ुरआन भी हैं, कुरान पाक को जमा करने वाले। जी हाँ, जो कुरान पाक हम पढ़ रहे हैं तो इसको जमा करने वाले जामिउल क़ुरआन हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी लक़ब है, ज़ुन्नूरैन भी है। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अब बढ़ते हैं इन 2 आयतों को अच्छे अंदाज से पढ़ने की तरफ। तो आपने रेडी हैं, तैयार हैं पढ़ने के लिए? जल्दी जल्दी अच्छे अंदाज से पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रहीम में हा अदा करना है, हसन रज़ा रहीम। ठीक है बच्चे। वअंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून। वअंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून। आगे पीछे हो जाते हैं आप लोग, समझ में नहीं आता क्या वजह क्या होती है, भूल जाते हैं। आगे पीछे नहीं होना चाहिए। फिर दोबारा। वअंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून। अच्छा, बड़ी बच्चों की जो टीम बी है वो पढ़ेगी, सही है? बड़े बच्चों की, छोटे बच्चे बक्किया सारे खामोश देखते हैं। ठीक है। आवाज नहीं आ रही, माइक करीब करें और जोर से पढ़ें। वअंतुम हीनइज़िन तंज़ुरून। माइक करीब कर लें आप, करीब करें। हाँ। वनहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून। वनहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम वलाकिन ला तुबसिरून। माशाअल्लाह, थोड़ी कोशिश की है। अब चलते हैं हदर और तरतील की तरफ, तैयार हो जाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
وأنتم حينئذ تنظرون وأنتم حينئذ تنظرون اور پر رکھنا ہے تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ماشاء اللہ بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم وأنتم حينئذ تنظرون وأنتم حينئذ تنظرون غنّے کریں گے وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ دو جگہوں پہ غنّہ ہم نے اچھے انداز سے کرنا ہے وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تنظرون وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون وأنتم حينئذ تنظرون وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون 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 صدق الله العظيم صدق الله العظيم اچھا بولے نہیں کرنا صدق اللہ العظیم صدق الله العظيم سبحان اللہ ماشاء اللہ قاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ ہمیں پروگرام میں تشریف لائے پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی بات حاضر نصیب فرمائے آمین تو پیارے بچوں اب وقت ہوا ہے اپنے اگلے سیگمنٹ جانے بڑھنے کا اور سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نام
Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. प्यारे बच्चों, हमारे सेगमेंट बच्चों की महफिल नात में हमारे सेगमेंट में होते हैं कुछ राउंड्स। प्यारे बच्चों, आइए हम पहले नवीद भाई से कलाम सुनते हैं। जी नवीद भाई। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हश्र में खुद को जो देखूंगा बिखर जाऊंगा। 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 बिखर जाऊंगा। आपने गर ना संभाला तो किधर जाऊंगा। आपने गर ना संभाला तो किधर जाऊंगा। इतना मानूस हुआ मैं तेरे कदमों से। इतना मानूस हुआ मैं तेरे कदमों से। तेरे कदमों से मुझको कदमों से किया दूर तो मर जाऊंगा। मुझको कदमों से किया दूर तो मर जाऊंगा। आदतें नात बगाना मेरी बख्शिश का। आदतें नात बगाना मेरी बख्शिश का। मेरी बख्शिश का। नात पढ़ते हुए पुल से मैं गुजर जाऊंगा। नात पढ़ते हुए पुल से मैं गुजर जाऊंगा। हश्र में खुद को जो देखूंगा बिखर जाऊंगा। और मेरी हर आस की डोरी दरे पंजे से जुड़ी। मेरी हर आस की डोरी दरे पंज से
خطر ہو کہ لحد میں اتر جاؤں گا، بے خطر ہو کہ لحد میں اتر جاؤں گا، حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا، آپ نے گر نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ تو پیارے بچوں، وقت ہے اپنے اگلے راؤنڈ کی جانب بڑھنے کا، اور اس راؤنڈ کا نام ہے ایک لفظ ایک شعر، یہ ہے بزر راؤنڈ۔ تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی آپ دونوں ٹیمیں اپنی بزر چیک کر لیں۔ چلے دونوں کی بزر بج رہی ہے، آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں۔ میرا پہلا ورڈ ہے سائل۔ جی ٹیم بی۔ ان کے منگتے ان کے سائل، دو جہاں کی نعمتیں مانگتے ہیں ہاتھ اٹھا کر سبز گنبد دیکھ کر۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ میرا اگلا ورڈ ہے رضا۔ جی ٹیم ہے۔ خوف نہ رکھ رضا ذرا، تو ہے عبد مصطفیٰ، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے، تیرے لیے امان ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ میرا اگلا ورڈ ہے جام۔ جی ٹیم بی۔ جام ایسا اپنی الفت کا پلا دے ساقیہ، نعت سن کر حالت عطار ہو رو رو کے غیر۔ جی آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ باقی ورڈ بچے، اگر ٹیم بی نے جواب درست دے دیا تو ہمارا یہ مقابلہ ٹیم بی جیت جائے گی، اور اگر ٹیم اے نے جواب درست دے دیا تو یہ مقابلہ برابر ہو جائے گا۔ اور میرا آخری ورڈ ہے رخ۔ یہ دوبارہ کریں گے، آخری ورڈ ہے رخ۔ جی ٹیم جی دوبارہ کریں، دونوں نے برابر بزر بجائی ہے، دوبارہ کرتے ہیں۔ آخری ورڈ ہے رخ۔ جی ٹیم ہے۔ رخ دن ہے یا بہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، رخ دن ہے یا بہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، شب زلف یا مشک خطا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ اللہ، ماشاء اللہ۔ تو پھر بچوں، ہمارے اس راؤنڈ میں دونوں ٹیمیں برابر ہو گئی ہیں، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ آئیے ہم مرشد بھائی سے کلام سنیں۔ جی مرشد بھائی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ قسمت میری چمکائیے، چمکائیے آقا کا، قسمت میری چمکائیے، چمکائیے آقا کا، قسمت میری چمکائیے، چمکائیے آقا کا، مجھ کو بھی در پاک پہ بلوائیے آقا، سینے میں ہو کعبہ
समा जाइए आका का आँखों में मेरी आप समा जाइए आका का किस्मत मेरी चमकाइए चमकाइए आका बेताब हूँ बेचैन हूँ दीदार की खातिर बेताब हूँ बेचैन हूँ दीदार की खातिर लिल्लाह मेरे ख्वाब में आ जाइए आका आका लिल्लाह मेरे ख्वाब में आ जाइए आका आका मुझको भी दरे पाक पे बुलवाइए आका अतार पियाशा है मदीना हो इनायत अतार पियाशा है मदीना हो इनायत वीरान है दिल आके बसा जाइए आका आका वीरान है दिल आके बसा जाइए आका किस्मत मेरी चमकाइए चमकाइए आका माशाअल्लाह। आइए हम सईद भाई से कलाम सुनते हैं। जी सईद भाई। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला जब तक जीऊं मैं आका कोई गम ना पास आए जब तक जीऊं मैं आका कोई गम ना पास आए जो मरूं तो हो लहद पर तेरी रहमतों के साए जब तक जीऊं मैं आका वो दिया जो बुझ गया था वो जो खो गई थी सूजन वो दिया जो बुझ गया था वो जो खो गई थी सूजन हुआ हर तरफ उजाला उजाला हुआ हर तरफ उजाला जो हुजूर मुस्कुराए हुआ हर तरफ उजाला जो हुजूर मुस्कुराए जब तक जीऊं मैं आका जिसे मारा हो गमों ने जिसे घेरा हो दुखों ने जिसे मारा हो गमों ने जिसे घेरा हो दुखों ने
مشورہ ہے اس کو میرا مشورہ ہے اس کو وہ مدینہ ہو کے آئے میرا مشورہ ہے اس کو وہ مدینہ ہو کے آئے جب تک جیوں میں آقا جب تک جیوں میں آقا کوئی غار ثور میں یوں بزبان حال بولے کوئی غار ثور میں یوں بزبان حال بولے نہ ہٹاؤں گا انگوٹھا انگوٹھا نہ ہٹاؤں گا انگوٹھا میری جان اگرچہ جائے نہ ہٹاؤں گا انگوٹھا میری جان اگرچہ جائے جب تک جیوں میں آقا جب تک جیوں میں آقا مولا علی کی طاعت کی وہ شان اللہ اللہ مولا علی کی طاعت کی وہ شان اللہ اللہ کی وہ شان اللہ اللہ جس کے لیے وہ ڈوبا جس کے لیے وہ ڈوبا سورج بھی لوٹ آئے جس کے لیے وہ ڈوبا سورج بھی لوٹ آئے جو مروں تو ہو لحد پر تیری رحمتوں کے سائے جب تک جیوں میں آقا سبحان اللہ ماشاء اللہ. آئیے ہم اسماعیل بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی اسماعیل بھائی. مرغبا آج چلیں گے شش ابرار کے پاس مرحبا آج چلیں گے شش ابرار کے پاس انشاءاللہ پہنچ جائیں گے سرکار کے پاس میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا لاتا میں گناہگار گناہوں کے سوا کیا
نکل جا اے میرا آپ کی دیوار کے پاس مرحبا چلیں گے شگے ابرار کے پاس. ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ہمیں اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Islam for kids, for kids. آؤ بچوں، Islam for kids, for kids. آؤ بچوں، سیکھیں اس کے